जी, वाक़ई बहुत ही अफ़सोसनाक बात है। मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि जैसे-जैसे वक़्त गुज़र रहा है ना, हमारे सरकारी अस्पतालों की हालत बहुत ही ख़राब होती जा रही है। मैं इन्हीं सरकारी अस्पतालों के साथ अटैच्ड मेडिकल कॉलेज से पढ़ा हूँ और अपनी सारी ज़िंदगी मैंने यहीं सर्विस की है और मैं कायदे-आज़म मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल के तौर पे रिटायर हुआ हूँ, तो मुझे मालूम है कि एक बड़े टीचिंग हॉस्पिटल के अंदर एडमिनिस्ट्रेशन के दौरान क्या-क्या प्रॉब्लम होते हैं। देखिए, हम कहते हैं कि ये ऑटोनमस हॉस्पिटल हैं, लेकिन ये कागज़ों में ऑटोनमस हॉस्पिटल हैं। इनका कंट्रोल सारा सेंटर में होता है। जैसे पंजाब के जितने भी बड़े सरकारी हॉस्पिटल हैं, वहाँ एक जो है तबादला भी सेक्रेटरी हेल्थ जो है वो कर सकता है। इसी तरह जो फंड और बजट्स आते हैं, उन बजट के ऊपर वहाँ के प्रिंसिपल का इख्तियार या एडमिनिस्ट्रेटर का इख्तियार बहुत ही लिमिटेड होता है और इस कदर ज्यादा रेड टेप होती है कि उसका इस्तेमाल करना और इवन तनख्वाहें देने तक का बहुत बड़ा प्रॉब्लम होता है और उस सिलसिले में बड़ी सर्द महरी है। देखें, ये जो एक वाकया हुआ है, इस पर तफसील से आप लोग बात कर रहे हैं, बाकी इंक्वायरी भी होगी, इन्वेस्टिगेशन भी होगी, लेकिन अहम चीज ये है कि सरकारी अस्पतालों के पूरे सिस्टम को ओवरऑल करने की जरूरत है। इसको हमें वाकई ही ऑटोनमस, देखिए अब ये शौकत खानम एक अस्पताल है, इंडस एक अस्पताल है, आगा खान एक अस्पताल है, शिफा इंटरनेशनल एक अस्पताल है, ये जितने अस्पताल हैं ये वाकई ही ऑटोनमस हैं। ये इनका अपना बोर्ड ऑफ गवर्नर है जो कि बहुत ही यानी स्ट्रिक्टली पूरे फंड्स को भी मॉनिटर करते हैं, इनके क्वालिटी को भी मॉनिटर करते हैं। यहाँ भी एक बोर्ड ऑफ गवर्नर है, मगर ये जो बोर्ड ऑफ गवर्नर होते हैं ये सियासी वाबस्तगियों की बुनियाद पर लगाए जाते हैं और यहाँ जो सिस्टम है ना सारा, वो सेंटर से कंट्रोल किया जाता है। इसकी वजह से ये इदारे आहिस्ता आहिस्ता डिटीरियोरेट होते जा रहे हैं और आहिस्ता आहिस्ता ये नीचे। और दूसरी बात ये है कि इनके ये चीज़ डॉक्टर साहब जिसकी आप बात करें, गुज़श्ता रोज़ मुस्तफ़ा कमाल साहब ने भी ये कहा कि ये मेरे अंडर नहीं होना चाहिए, शायद उनके पास जिम्मेदारियां बहुत ज़्यादा होती हैं, वो तवज्जो नहीं दे पाते, लेकिन उनका जो रवैया है वो भी बड़ा काबिल एतराज़ था, तो बहुत ही अग्रेसिव था माजी में। बात तो सही है, उनके नज़दीक होना, उनके कंट्रोल में नहीं होना चाहिए, मगर उनके कंट्रोल में है। मतलब या तो इसके ऊपर कोई अमल किया जाए ना। असल में वजह यह है कि ये जो सरकारी इदारे होते हैं ना, महकमा अनहार है, तालीम का इदारा है, हेल्थ का, इसके अंदर सियासी लोगों ने अपनी भर्तियां करवानी होती हैं। इसमें उन्होंने अपने वोट बैंक को डालना होता है, इसलिए इन इदारों को अपने कंट्रोल में रखा जाता है। तो ये है कि ये हमारे जो बड़े ऊपर वजीर आजम साहब हैं, जैसे फॉर एग्जांपल, जो हमारे जो लोग पूरे मुल्क को चला रहे हैं, और इसमें हम गुजारिश यानी करते हैं कि जितने भी सारे ब्यूरोक्रेसी भी है, जितने भी सारे लोग हैं, इन सबको बड़ा सीरियसली लेना पड़ेगा और खुद जाके देखना पड़ेगा कि सरकारी इदारों के हालात क्या हैं। इन पर जो पैसे कभी खर्च भी होते हैं तो वो पैसे जो हैं वो उसकी कॉस्मेटिक्स के ऊपर, बाहर टाइलें लगा ली, बाहर जाके वो चेंज कर लिया, लेकिन एक्चुअली उसके अंदर जो फंक्शनिंग हो रही है, उसके अंदर जो KPIs हैं, वो की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स जो हैं, उनके ऊपर बिल्कुल काम नहीं हो रहा और जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा है ये चीजें बढ़ती जा रही हैं। अब मसलन इसी वाक़े को आप देखिए, जो बेसिक SOP है एक बड़े हॉस्पिटल में कि फायर ब्रिगेड यानी आग बुझाने के पूरे आलात होने चाहिए थे, उसकी ड्रिल मौजूद होनी चाहिए थी, एक एक्सरसाइज, और वो पता होना चाहिए था कि किस बंदे ने कौन सा काम करना है, और ये नॉर्मल कागजों में रिक्वायरमेंट है कि ये ड्रिल हर 3-4 महीने के बाद कराई जाए ताकि अगर आग लगे तो बाहर कैसे। और यहाँ पता लगा कि दोनों तरफ के दरवाजे बंद थे जी, उनको ताले लगे हुए थे। और वहाँ पे सबसे बड़ी बात डॉक्टर साहब ये भी कि वहाँ पे अमला भी मौजूद नहीं था, 4 लोगों की ड्यूटी थी, लेकिन वालिदैन कहते हैं कि वहाँ पे कोई भी नहीं था, ताले लगा के उनको तो मौत के मुंह में खुद झोंका गया। देखिए, अगर फर्ज करें ये कोई ऐसा वेस्टर्न मुल्क होता ना, तो इस तरह के वाक़े पर पूरी हुकूमत जा सकती है। इससे छोटे वाक़यात पर हुकूमतों ने इस्तीफे दिए हैं, और लेकिन हमारे यहाँ तो एक तरह की बेहिसी है और इस बेहिसी में हम सिर्फ बग को आगे पास करते जाते हैं। और ये एक टिपिकल बात होती है, सेक्रेटरी हेल्थ को मुअत्तल कर दिया और एक इंक्वायरी कमेटी बैठा दी, ये एक टिपिकल सी बात है। सेक्रेटरी हेल्थ तो उस वक्त सो रहे थे घर में 6 बजे, और डायरेक्टली कोई आग बुझाने के तो वो रिस्पॉन्सिबल नहीं थे। अगर सेक्रेटरी हेल्थ को इस्तीफा देना था तो वजीर आजम को देना चाहिए, क्योंकि असल तो पूरे सिस्टम के हेड तो वजीर आजम है। तो ये बुनियादी तौर पे अच्छा डॉक्टर साहब, ये जो ताले लगाने वाली बात है, इस पे उज़ुर ये पेश किया जाता है कि जी कुछ साल पहले वहाँ से बच्चे चोरी होने का वाक़या पेश आया, जिसके बायस अब वहाँ पे मुस्तकिल ताला लगा दिया गया। तो ये बयान बजाते खुद भी तो एतराफ़ जुर्म है कि वहाँ पे कोई सिक्योरिटी के इंतजामात को मौसर करने के बजाय वहाँ पे ताले लगा दिए गए।
یہ آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اگر بچے وہاں سے چوری ہو رہے ہیں تو بچوں کی حفاظت کے لیے ایک الگ میکینزم ہونی چاہیے. لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ آگ بجھانے کے پورے سسٹم کو کمپرومائز کر کے بچوں کو بچایا جائے. تو بیسیکلی بہت فلاز ہیں. ایک نارمل جو ایس او پی جائے, آپ کو یاد ہوگا کچھ عرصہ پہلے کراچی میں آگ لگی تھی ایک بہت بڑے کاروباری مرکز کے اندر. اچھا, اس میں بھی پتا لگا کہ اتنی ریگولیرٹیز ہیں, سارے سرٹیفکیٹ ملے ہوئے ہیں, ہر ایک نے اس کو کلیئر کیا ہوا ہے, اور جب آگ لگی تو باہر نکلنے کا کوئی راستہ ہی نہیں تھا. تو ہمارے ہاں بنیادی سوچ کو بدلنے کی ضرورت ہے. یہ جو حکمران ہے نا, خاص طور پر ان کو یہ سوچ بدلنے کی ضرورت ہے کہ آپ یہاں خدمت کرنے کے لیے آئے ہیں. آپ یہاں صرف اور صرف اپنی اتھارٹی جمانے کے لیے نہیں آئے ہوئے. آپ نے یہاں آ کر ایسے ایس او پیز بنانی ہیں, ایسے سسٹمز بنانے ہیں. اب اس ساری کو آٹونومس کر دینا. ایک سمپل سی بات ہے کہ یہ جو ہاسپٹل ہے اس کا ایک بورڈ آف گورنر ہو, اور یہ حکومت نے جتنے فنڈز ان کو دینے ہیں وہ ان کو فنڈ دیں, باقی اپنے فنڈ خود جنریٹ کریں. اور جس طریقے سے آغا خان ہاسپٹل چل رہا ہے, جس طریقے سے شوکت خانم ہاسپٹل چل رہا ہے, یا شفا انٹرنیشنل چل رہا ہے, یا جس طرح کے سارے ہاسپٹل چل رہے ہیں, ان کو آٹونومس کر دیں. اب آپ کہیں گے کہ آغا خان میں علاج بہت مہنگا ہے, تو جن لوگوں کا سستا علاج کرنا ہے ان کو حکومت کارڈ دے دے. وہاں کا سسٹم, وہاں پے کر کے ہی لوگ علاج کروائیں. مگر جن کو جو پے نہیں کر سکتے, جیسے پوری دنیا میں ہوتا ہے, اس کے لیے حکومت پے کرے. تو یہ سارا سسٹم صحیح چل. اپنی یہ دکانداری اس میں سے چھوڑیں, اپنی اتھارٹی چھوڑیں, اپنی جو چدراہٹ ہے نا اس کو چھوڑیں. مجھے اب پنجاب کا پتا ہے کہ سیکریٹری ہیلتھ سینٹر میں بیٹھا ہوا لاہور میں کنٹرول کر رہا ہے رحیم یار خان اور ڈی جی خان کے میڈیکل کالج کو. اور اگر وہاں کوئی پرابلم ہوتا ہے تو وہاں کے لوگوں کو معطل کر دیا جاتا ہے اور سب کچھ کر دیا جاتا ہے. تو اس طرح تو سسٹم چلنے کا نہیں ہے. تو ابھی ڈاکٹر صاحب یہ بتایا گیا کہ وزیر اعظم نے وفاقی سیکرٹری صحت کو عہدے سے ہٹایا ہے, اور ہماری ڈاکٹر صاحب پنز کے ہسپتال کے انہوں نے کہا ہے کہ جو نئے سیکرٹری صحت ہیں انہوں نے کیمپ لگا لیا ہے, اور کہہ رہے ہیں کہ جب تک پمس ٹھیک نہیں ہوگا تب تک وہ یہیں پہ کیمپ میں موجود رہیں گے. تو آپ کو لگتا ہے کہ اس طرح کے اقدامات سے ہیڈ لائنس تو یقینی طور پر بن جائیں گی, لیکن کیا اس سے مسئلہ کا حل نکلتا ہوا دکھائی دے رہا ہے؟ یہ روٹ کاز کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. یہ جو ایکیوٹ زخم ہوتا ہے نا, جب زخم, تو اس زخم پر پٹی, زبردست قسم کی پٹی رکھ دی جائے تو وہ زخم چھپ جاتا ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ نئے سیکرٹری ہیلتھ صاحب کی نیت ٹھیک نہیں ہوگی, یا جو انہوں نے کہا ہے وہ چاہتے نہیں ہوں گے, یا ان کی نیت میں کچھ ایسا ہوگا. میں یہ ایسا نہیں کہہ رہا, لیکن یہ طریقے کا علاج نہیں ہوتا. پھر ایک کیمپ جو ہے وہ راولپنڈی کے بے نظیر میڈیکل کالج کے سامنے بھی لگا لیجئے, ایک میو اسپتال کے سامنے بھی لگا لیجئے, ایک ملتان میں بھی لگا لیجئے, ایک بہاولپور میں ڈی جی خان, سب جگہوں پر ایک کیمپ لگانا پڑے گا نا. مسائل تو ہر جگہ ہیں. تو کیمپ, اگر آپ نے کیمپ لگا کے ٹھیک کرنا ہے تو اس سے بہتر یہ کہ جو اس کی روٹ کاز ہے اس کو ایڈریس کیا جائے, ان ہاسپٹلس کو ریئل مانوں کے اندر آٹونومس کیا جائے. بہت شکریہ. پروفیسر ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. روٹ کاز کو پکڑنا ہوگا, مسائل بہت سے ہیں, صرف پمس کا مسئلہ نہیں ہے, پورے پاکستان کے اسپتالوں کا مسئلہ ہے. لوگ پرسان ہیں, ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. شاید ہمیں ہی اب بیڑا اٹھانا ہوگا, عوام کو ایک ہونا ہوگا. اگر انہیں بھیڑ بکریوں کی طرح ٹویٹ کیے جانے سے چھٹکارا چاہیے تو پھر کوئی ایسی ترمیم لانی ہوگی کہ جتنے بھی حکام بالا ہیں, سرکاری افسران ہیں, ان کو اور ان کی فیملیز کو پابند بنایا جائے کہ وہ اپنا علاج ان سرکاری اسپتالوں سے کرائیں گے, تو شاید ہماری سنوائی ہو سکے, معیار ان ہسپتالوں کا بہتر بنایا جا سکے.